नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। एक और व्लॉग के साथ मलिक रमज़ान सरा हाज़िर खिदमत है। और आज के व्लॉग में जैसे कि आपने थंबनेल में देखा है कि बड़ी ही परेशानी हो गई है, बहुत ही एक परेशानी आ गई है। तो ये एक कहानी है बड़ी, मैं आपको सुनाने लगा हूँ। एक जेन्युइन कहानी है। मुझे ना ट्विटर पे एक मैसेज आया है किसी का, मैं नाम नहीं लेना चाहता, मैं स्क्रीनशॉट भी आप देख सकते हैं यहाँ पे साथ में आपको इधर नज़र आ रहा है। तो उन्होंने मुझे मैसेज किया कि सर मेरी फ़ैमिली के लिए ना, मैं बहुत गरीब ख़ानदान से ताल्लुक़ रखता हूँ और हम बहुत ही हमारे हालात बहुत ख़राब हैं, तो मुझे ना सपोर्ट कीजिए और कुछ पैसे वगैरह भेजें। तो मैंने उन्हें कहा कि यार ये आप कोई काम कर लें या क्या मांगने से। तो उन्होंने कहा नहीं सर कि आप मुझे सपोर्ट करें और जो है ना, वरना जो है ना मैं जब तक फिर उन्होंने एक टेक्स्ट किया कि जब तक आप मेरा ये मैसेज पढ़ रहे होंगे ना तो मैं खुदकशी कर चुका हूँगा वरना। तो मुझे बड़ी परेशानी हुई कि ये क्यों ऐसा हो गया। तो बहरहाल मैंने उनको जो है ना एक कॉल की और उन्हें मैंने समझाया कि यार इस तरह है कि ये जो है ना सीन इस तरह नहीं हो सकता कि आप इस तरह की चीज़ें करें और ये सारा कुछ। तो मैंने उनको मशवरा दिया कि आप यूट्यूब पे या रंबल पे कोई चैनल बना लें और फिर वो चैनल से आप जो भी आपके पास टैलेंट है आप वो करें, बजाय अब ठीक है हालात बिल्कुल हर किसी के अच्छे नहीं होते, बाद लोगों के इस तरह होते हैं, परेशानियां भी आती हैं, लेकिन मुश्किल में इस तरह करना, खुदकशी करना कोई अच्छा काम नहीं है। तो यूट्यूब चैनल उन्होंने कहा सर कि मैंने ना बहुत कोशिश की थी। तो कुछ लोग हैं जो बड़े बड़े यूट्यूबर हैं, तो उनको मैंने कोशिश की कि मुझे चैनल मैंने कोई बनाया, ट्राई किया, लेकिन वो कामयाब नहीं हुआ। तो मैंने जो है ना यूट्यूबर से रब्ता किया, लेकिन उनका जब भी उनको आप मैसेज करते हैं ना तो वहाँ पे एक फ़ीस का उन्होंने दिया होता है कि ये पहले जो है हम आपसे आप यहाँ पे ये स्क्रीनशॉट दे सकते हैं कि ये साहब, मैं इनका नाम भी नहीं लेना चाहता, बड़े मशहूर यूट्यूबर हैं। इन्होंने अब जो मुझे स्क्रीनशॉट मिले हैं, इन्होंने लिखा है, जो उन्होंने मैसेज किया इनको, तो वहाँ पर लिखा हुआ आया कि आप जो है ना इतनी जो है ना यहाँ पर पैसे हमारे अकाउंट में जमा करें और हमें स्क्रीनशॉट दें और बाद में फिर आपसे बात करने का टाइम दिया जाएगा। और इसके अलावा एक और साहब का भी आप स्क्रीनशॉट देख सकते हैं यहाँ पे साथ में। तो उन्होंने भी इसी तरह का था कि बात करने की कोशिश की। तो बड़ी एक उनकी वो कहानी थी अजीब सी। तो मुझे बड़ा दुख हुआ। मैंने कहा नहीं यार, आपने टेंशन नहीं लेनी और किसी किस्म की भी आपने टेंशन नहीं लेनी, बल्कि आप इस तरह करें कि आप जो है ना मेरे साथ सारी चीज़ें मुझे बताएँ और मैं आपको चैनल बना कर देता हूँ। तो मैंने उनको जो है ना वहाँ पे एक चैनल बना कर दिया और चैनल जो है ना फिर सेटिंग कर दी, उसको सारा मैंने टाइम भी दिया। अभी भी उनको जो है ना उनकी बड़ी उनको खुशी हुई दिल्ली, लेकिन मैं बड़ा हैरान था। फिर मैंने खुद चेक किया, मैंने कहा यार ये लोग जो है ना बड़े 2 नंबर लोग हैं। ये बड़े बड़े जो यूट्यूबर आप जिनको देखते हैं, आपको टेक के हवाले से भी चीज़ें बता रहे होते हैं, तो ये इंतहाई किस्म के ना बड़े अजीब लोग हैं। मैं कोई ऐसी अब्यूसिव लैंग्वेज उनके खिलाफ यूज़ नहीं करना चाहता, लेकिन मुझे बड़ा ही दुख हुआ है। दुख इसलिए हुआ है कि आप देखें कि यार ये लोग हैं ना, आप देखें ये आवाम को भी बेवकूफ़ बनाते हैं, व्यूज़ हासिल करने के लिए थंबनेल इस तरह के दे रहे होते हैं, और फिर जो है ना ये इन लोगों को भी बेवकूफ़ बनाते हैं, हमारे जो गरीब लोग होते हैं। अब देखें कि लूटते भी हैं लोग कुछ दिन के, यानी कि एक तो आवाम को बेवकूफ़ बना रहे हैं थंबनेल के थ्रू या अपनी इन चीज़ों के थ्रू, और दूसरा जो ये कर रहे हैं कि ये लोगों को इस तरह लूट रहे हैं कि यानी कि अब अगर होना तो ये चाहिए, ये आपका मुल्क है, ये आपके लोग हैं। वैसे तो लोग बड़ी बड़ी बातें करते हैं, यकीन करें मेरे साथ जो भी रब्ता करता है ना, मैं हालांकि इसमें यूट्यूब पे 2015 से हूँ और मैं मुख्तलिफ़ इदारों में मैंने काम किया है, इंटरनेशनल इदारे भी हैं उसमें, और ये बड़े बड़े जो मीडिया हैं उनके साथ मैंने काम किया है। तो साफ़ी अभी भी काम कर रहा हूँ। और यूट्यूब चूँकि मेरे ऊपर थोड़ा सा कुछ हवालों से इदारों की अपनी पॉलिसी होती है, तो उस वजह से मैं अपने व्लॉग्स वगैरह नहीं दे रहा था, लेकिन अभी मैंने ये शुरू कर दी हैं। मुझे बड़ी जल्दी ये चीज़ें करनी चाहिए थी, लेकिन मैंने लेट की। बहरहाल तो मेरे साथ जो भी लोग रब्ता करते हैं, उन्होंने रंबल का अकाउंट बनाना हो, फेसबुक को कोई बनाना हो, तो कोई भी चीज़ उन्होंने बनानी हो, तो मैंने कभी भी उनको ये नहीं कहा कि यार आप जो है ना कोई मैं चार्ज लूँगा या मैं आपको काम करने के लिए। हाँ, उनको कह देता हूँ कि यार फ़लाँ टाइम मैं वो हूँ, तो उस टाइम मैं उनको सारा कुछ काम कर देता हूँ फ्री में। और कभी किसी से कोई वो भी नहीं किया कि यानी कि हाँ किसी को ये कह दिया कि जैसे कि ये लोग करते हैं ना कि हमारे यूट्यूब पे हमारे ये लिंक भी शेयर करो या हमें कहीं पे इस तरह की बातें करो, ये भी कभी किसी से कोई फेवर नहीं ली। तो हमारे यहाँ आप देखें
کہ بڑی ہی بدنصیبی ہے کہ یہ لوگ ہمارے یہاں نا آپ دیکھیں جب ان کو کوئی نہیں دیکھا ہوتا تو بڑی یہ لوگوں کو منتیں کرتے ہیں اور بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، لیکن جب یہ کیا کہتے ہیں کہ ان کے سبسکرائبر آ جاتے ہیں یا اس طرح آ جاتے ہیں تو پھر یہ پیسے لیے بغیر آپ سے بات بھی نہیں کرتے۔ تو یہ آپ لوگوں کو صرف میرا اس ولاگ کا مقصد صرف یہ ہے کہ یہ جو میں نے آپ کو کہانی سنائی ہے نا، یہ میرے خود اپنے ساتھ یہ ہوا ہے، اور یہ اپنے ساتھ ابھی کی کہانی ہے، یہ ابھی ریسنٹلی ابھی چند دن ہوئے ہیں، تو اس حوالے سے جو ہے نا یہ ایک ہے کہانی۔ تو آپ کوشش کیا کریں کہ ایسے 2 نمبر لوگوں سے یا ان کی جنہوں نے بڑے بڑے تھمبنیل دیے ہوتے ہیں یا اس طرح کی انہوں نے چیزیں کی ہوتی ہیں اور اس طرح کی آپ دیکھیں پھر ان کی حقیقت دیکھیں کہ یہ مطلب ایک غریب آدمی ہے۔ اب آپ کا کیا ہو جائے گا کہ آپ اس کی چینل کی سیٹنگ کر دیں گے، آپ اس کو بنا دیں گے۔ یار یوٹیوب اتنا بہت بڑا انٹرنیشنلی نا، یوٹیوب ایک بہت بڑی ایک انڈسٹری سمجھ لیں، یہ ایک بہت بڑا ایک ادارہ ہے، اور کسی سے بھی میں آپ کو یہ کہتا ہوں نا کہ جو علم جو ہے نا یہ بانٹنا چاہیے، اور بانٹنے سے نا یہ اللہ تعالیٰ اور بھی دیتے ہیں اور بڑھتا بھی ہے۔ لیکن ہمارے یہاں بڑی کم ظرفی ہوتی ہے کہ میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں، یہاں پہ مجھے یاد آ گئی ہے، ایک صاحب تھے، ہمارا ایک اور چینل ہے، تو اس حوالے سے ان سے ہم نے بات کی کہ حلیم کا وہی کام کرتے ہیں نا، اور بڑے مولوی صاحب ہیں، بڑی انہوں نے داڑھی بھی رکھی ہوئی ہے۔ تو ہم نے کہا یار ہم نے شوٹ کرنا ہے ایک فوڈ کے حوالے سے، کیونکہ چینل بھی فوڈ کے حوالے سے ہے، تو ہم نے یہ شوٹ کرنا ہے، تو آپ برائے کرم جو ہے نا اس طرح کریں کہ ہمیں جو ہے کچھ وقت دے دیں اور شوٹ۔ تو وہ بڑے انہوں نے عجیب، انہوں نے کہا یار ہم جو ہے نا یہ میرے بھائی گئے تھے کراچی اور وہاں سے وہ سیکھ کر آئے ہیں، تو ہم جو ہے نا اس طرح نہیں کریں گے کہ آپ کو اس طرح کوئی چیز ہم نہیں دیں گے، کیونکہ پھر وہ ہمارے بھائی سیکھ کر آئے لوگ دیکھیں گے تو پھر وہ بنانا شروع کر دیں گے۔ تو مجھے بڑی ہنسی بھی آئی اور حیرانگی ہوئی، میں نے کہا ویسے ان کو دیکھیں، ان کی داڑھی دیکھیں اور سر پہ ٹوپی اور ہاتھ میں تسبیح اور 5 وقت کا نمازی بندہ ہے، لیکن اس کا اللہ پہ اتنا ہی صرف یقین ہے کہ یہ جو ہے نا مطلب عجیب ہے، وہ تھی ان کی منطق تھی کہ اگر مطلب میں نے اس طرح کی چیز بتا دی، حالانکہ ہم اسے سیکھ نہیں دیتے، ہمارا تو فوڈ کا چینل تھا اس حوالے سے، لیکن وہ مطلب کہہ رہا تھا کہ مطلب دوسرے لوگ بنانا شروع کر دیں گے۔ یار یہ دنیا اتنی بڑی ہے نا، یقین کریں کہ آپ اپنا ٹیلنٹ ہے، اپنا علم ہے وہ بانٹیں، دوسروں کی مدد کریں، کچھ بھی نہیں ہوتا، ہر کسی نے اپنا نصیب یا مقدر کمانا ہوتا ہے۔ تو کوشش کیا کریں آپ کہ اس طرح کی چیز نہ کیا کریں، آپ سب کے لیے ہے، اور اگر اب پیسہ سب کچھ نہیں ہوتا، ضرورت کی حد تک تو پیسہ ٹھیک ہے، لیکن پیسہ سب کچھ نہیں ہوتا۔ آپ کسی سے بھی کوئی آپ کا علم ہے، کوئی آپ چیز جانتے ہیں تو دوسروں کو سکھائیں اور دوسروں کو آپ عطا کریں، دیں، اور ان کو یہ نہ کہیں کہ یار میں تو اب آپ دیکھیں، چلو ایک بندے سے آپ کسی کو اپنے چینل مونیٹائز کر کے دینا ہے یا کوئی چیز کما رہا ہے، اس کی فیس کی حد تک میں ذاتی طور پہ تو اس کا قائل نہیں ہوں، لیکن پھر بھی آپ اتنے بزی ہیں اور آپ ٹھیک ہے کنٹینٹ بھی کریٹ کرتے ہیں، لیکن اگر آپ کرتے بھی ہیں تو لیکن اس کے باوجود بھی آپ کو چاہیے کہ ایسے لوگوں کی، غریب لوگوں کی جو واقعی محنت کرنا چاہتے ہیں، کچھ کمانا چاہتے ہیں، تو ان کو جو ہے نا آپ ان کی مدد کیا کریں، اور آئندہ سے جو میرے ویورز ہیں یا مجھے دیکھنے والے آپ جتنے بھی لوگ ہیں، آپ جو ہے نا کوشش کیا کریں کہ جتنا بھی آپ سے ہو سکے آپ لوگوں کی مدد کیا کریں، اور اس کا جو ہے نا آپ کو اللہ ہی اجر دے گا۔ تو امید ہے کہ آج کا جو میرا ولاگ ہے آپ کو پسند آیا ہوگا، اور آپ اس حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے کہ کیا یہ جو یوٹیوبرز ہیں اگر کسی کو فیم مل بھی گیا ہے، اللہ نے عطا کر دیا ہے، اسے چاہیے کہ دوسروں کی فری میں مدد کرے اور ان کی ہیلپ کرے، تو آپ کمنٹ کریں اور دوسرا میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔